एक हफ्ते में रंग गोरा हो जाएगा या 4 दिन में, तो कुछ चीजें रंग गोरा कर भी देती है ना। टू बी वेरी ऑनेस्ट विद यू, दिस इज रबिश। ये रंग गोरा करने वाली क्रीम से मैं अगर आपको को कैंसर होता है तो आपको एक झटका लगेगा। 4% मरकरी की बात नहीं है, उससे भी ज्यादा है। 6% मरकरी की बात है। बेटनोवेट के अंदर स्टीरॉइड्स मौजूद इज ए स्टीरॉइड। इट इज इनफैक्ट स्टीरॉइड। स्टीरॉइड एंड वेरी स्ट्रॉन्ग स्टीरॉइड। अच्छा, वेरी स्ट्रॉन्ग स्टीरॉइड। हम खुद हमारा लिटरेचर उठा कर देखें तो वो कहता है नॉट सेफ फॉर लॉन्ग टर्म यूज। माय गुडनेस, और लोगों ने घरों में जो बेटनोवेट है वो रखी हुई है, स्टीरॉइड धड़ाधड़ लगा रहे हैं सिर्फ ग्लोइंग इफेक्ट के लिए। खूबसूरती के मेयार मुख्तलिफ होते हैं, लेकिन मेरे नज़दीक खूबसूरती का मेयार ये है कि आप अपनी स्किन के अंदर रहते हुए खूबसूरत लगे। रंग गोरा करना एक ख्वाहिश है और पागलों की तरह एट टाइम्स लोग इसको फॉलो करते हैं, लीस्ट रियलाइजिंग कि इसकी कॉम्प्लिकेशन क्या है, आपकी स्किन पे लॉन्ग टर्म इसके नुकसानात क्या हैं। और इस पे अक्सर मुख्तलिफ कैंपेन्स हैं, एनजीओज काम कर रही होती हैं जो लोगों को अवेयरनेस देती हैं और एट टाइम्स लॉज भी बनते हैं, लेकिन उस पर अमल दरामद बहुत कम नजर आता है। कहा जाता है कि आपने वाइटनिंग क्रीम इस्तेमाल नहीं करनी तो उसके नाम बदले जाते हैं। कभी उसे फेयरनेस क्रीम कह दिया जाता है, कभी उसे ब्यूटी क्रीम कह दिया जाता है, इंग्रेडिएंट वही रहते हैं। हमने डॉक्टर्स की बात सुनी, हमने उन लोगों के भी स्टैटिस्टिक्स इकट्ठे किए जो मुख्तलिफ एनजीओस में काम करते हैं और बताते हैं। लेकिन आज मेरे पास जो मेहमान हैं वो इस हवाले से बहुत ज़बरदस्त हैं कि उनका अपना फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में काम करने का एक बहुत बड़ा तजर्बा है। ही इज कंसिडर्ड अ वेरी बिग नेम इन फार्मास्यूटिकल इन अ वे कि वो बिजनेस नहीं करते, वो आवाम की वेलफेयर का भी सोचते हैं। उन्होंने वो काम किए जो शायद कोई और ना सोचे। लाइक आपने अपनी प्रोडक्ट्स को डी प्रमोट इसलिए किया कि उसका इस्तेमाल गलत हो रहा था। परवेज इकबाल एवान साहब मेरे मेहमान हैं, सीईओ हैं लावी फार्मास्यूटिकल के। साथ थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। थैंक यू वेरी मच। आज मैंने बहुत इंपॉर्टेंट आपसे डिस्कशन करनी है, और इसलिए करनी है कि फार्मास्यूटिकल पे इल्ज़ाम ये है या उन कंपनीज पे ये है जो कि फार्मास्यूटिकल के साथ काम करती हैं कि वाइटनिंग क्रीम जो है जिसके अंदर मरकरी इस्तेमाल होती है और जिसके लॉन्ग टर्म इफेक्ट स्किन पे बहुत बुरे, हम फिर भी बनाते जा रहे हैं सर। उसमें देखें नवाज साहब, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू देखें तो आई एम डेडली अगेंस्ट सच टाइप ऑफ प्रैक्टिसेस। ठीक है, मैं एग्जांपल बाद में जाकर दूंगा, लेकिन जो पॉइंट आप अभी अपने डिस्कशन के लिए उठाया है इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट। और अगर आपके ख्याल में ये है कि इससे अगेंस्ट काम हुआ है या हो रहा है तो प्रॉबेबली मैं समझूंगा शायद अभी आपको ज़्यादा नॉलेज नहीं हुआ कि ये बिजनेस उसी तरह फल फूल रहा है। अच्छा, कमी नहीं आई, कोई कमी नहीं आई, बढ़ गया है। के बावजूद, कवानीन बनने के बावजूद, रेगुलेटर्स के, कुछ कमी नहीं आई। आप याद रखें हम मैनेजमेंट में एक वर्ड यूज़ करते हैं एग्जीक्यूशन। आप स्ट्रेटजी कुछ भी बना लें, आपके पास ला है, अगर एग्जीक्यूशन नहीं है तो फायदा कोई। एग्जीक्यूशन नहीं तो उस ला का कोई फायदा नहीं। सर मुझे बताएं एग्जीक्यूशन क्यों नहीं है? ये कवानीन जो मौजूद हैं, डू यू थिंक एग्जीक्यूट करने के लिए जो स्टाफ चाहिए मैंडेटरी वो नहीं है, कोर्ट्स नहीं है, सजाएं नहीं हुई, क्या नहीं हुआ? एवरीथिंग इज देयर। ठीक है, देखें इसमें कोई पनिशमेंट नहीं हुई, सजा इस बिजनेस को कंट्रोल करने की कोशिश नहीं। अभी थोड़ी सी चेंज इन्होंने की है, द जस्ट शिफ्टिंग ऑफ द सेंटेंस और वर्ड्स WHO के कहने पे जोर डालने, वरना वाइटनिंग आप कोई एड उठा के देख लें वो फॉल्स क्लेम के साथ वो आते हैं। आप एक हफ्ते में आपका रंग गोरा हो जाएगा, 4 दिन में आपका रंग गोरा हो जाएगा। टू बी वेरी ऑनेस्ट विद यू, दिस इज रबिश। ये लोगों को धोखा देने वाली बात। अच्छा, मैं इसकी जरा मुझे आप जरा डिटेल में जाने दें। जब ये लोग ये कहते हैं कि एक हफ्ते में रंग गोरा हो जाएगा या 4 दिन में, तो कुछ चीजें रंग गोरा कर भी देती है ना। और वही मैं उसकी तरफ आ रहा था कि जो चीज़ें रंग ज़रूर गोरा करती हैं 3 दिन में भी रंग गोरा कर देंगी। ठीक है, और जब वो 3 दिन में रंग गोरा कर देंगी तो देखें इंसानी नफ्सियात है, वो नफ्सियात यह है कि वो उसके लिए एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की मेडिसन बन जाएगी और उसको परमानेंट इस्तेमाल में आ जाएगी।
اب وہ جو بیچارہ میری طرح ہے رنگ گورا کرنے کے چکر میں اس کو یہ نہیں پتا کہ 1 مہینے بعد وہ اس کے لیے کمپلیکیشن اور ڈیمیج کیا کریٹ کر رہی ہے. رائٹ رائٹ. لیکن جیسے فار ایگزامپل ابھی آپ نے مرکری کہا تھا, اب مرکری وائٹنگ کریم میں استعمال کرتے ہیں, کتنی کرنی ہونی چاہیے, لیکن اس کے لیے ایک فارمولا ہے, وہ فارمولا ہے ناٹ مور دین 0.1%. اوکے. اب جو جتنی اب رنگ گورا کرنے والی کریم یوز ہو گئی ہیں آپ اپنے طور پر اٹھا لیں اور اسے ٹیسٹنگ لیبارٹری میں بھجوا دیں. اگر آپ کو 5-6% سے کم مل گئی, 5-6%, یہ میں آپ کو بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوں, سر کیوں نہیں چیک کرتے؟ اور آپ اس کو میں کہتا ہوں آپ اس کو چیلنج, میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا, آپ 5-6 یہ جپسی, یہ روز, یہ جتنی 5-6 جسٹ پک 5-6 کریں. لیکن امان صاحب مجھے یہ بتائیں کہ یہ فارماسیوٹیکل کا کام بزنس کرنا نہیں, میں تو یہ بھی سمجھتا ہوں کہ دے ہیو گاٹ اے رول ٹو پلے ان سوسائٹی ٹو آئیڈینٹیفائی دیز کائنڈ آف انڈیویجولس اور آرگنائزیشن جو اس طرح کا کام کر رہی ہیں. عام بندہ شاید اس کو لیب میں نہ لے کے جا سکے, لیکن آپ کے جو لوگ انڈسٹری کے ہیں وہ تو اس کو لے کے جا سکتے ہیں, بیکاز بائی دی اینڈ آف دا ڈے جو برا نام آتا ہے وہ انڈسٹری کا آتا ہے. they don't realize کہ کوئی حکیم بنا رہا ہے یا کون بنا رہا ہے. بالکل انڈسٹری دیکھیں, اسی وجہ سے انڈسٹری بھی بدنام ہوئی. اب آپ دیکھیں اس ملک میں اگر آپ بزنس میں ہیں نا تو آپ کو کمپرومائزز کرنے پڑتے ہیں. شاید آپ کے کئی اصول ہوں گے لیکن آپ کو اصول پر کمپرومائز کرنا پڑتا ہے. بزنس کی سروائیول جو ہے وہ بھی امپورٹنٹ ہے. اگر میں آج بول دوں کہ یار میں نے یہ کام کیا ہے اور یہ کرنے جا رہا ہوں اور یہ رسپانسبلٹی کس کی ہے, آپ کو ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے کسی کو تو رسپانسبل بنانا پڑے گا. تو میرا خیال ہے اس انٹرویو کے بعد میری جان نہیں چھوٹے گی. نہیں, بٹ دیٹس دیکھیں ایوری بڈی نوز دیٹ کہ ویئر دی رسپانسبلٹی لائی, کون اس کو روک سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اینڈ دیر از ریگولیٹری باڈی. اس وجہ سے میں کہتا ہوں ریگولیٹری باڈی کہ جب ہم کوئی پروڈکٹ رجسٹریشن کے لیے لے کر جاتے ہیں تو ہمیں تو بڑے پرابلم, پورے سرٹیفکیٹ آف انالیسس دینے پڑتے ہیں. اتھارٹی شو کرتے ہیں کہ ہم ہیں, اپنی پریزنس جو ہے اٹس اے کمپلیٹ پریزنس فار یو, اس کی گارنٹی وارنٹی سب کچھ دینا پڑتا ہے. اینڈ گاڈ فاربیڈ اف سم تھنگ ہیپن ود دی ڈرگس ٹو دی پیشنٹ تو اس کی ذمہ داری کمپنی پر ہوتی ہے. آپ کو پتہ ہے میں سائن کر دیتا ہوں سرٹیفکیٹ جتنے ریگولیٹری میں ڈوزیئر جاتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. یہ ہمارے باہر کے پرنسپل ہیں, ان کا میڈیکل ڈپارٹمنٹ, ہمارے ادھر سے میڈیکل ڈپارٹمنٹ سائن کرتا ہے. ہمارا ایک لٹریچر بڑا سوچ سمجھ کر بنتا ہے, جہاں ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ دوائی کھاتے ساتھ ہی ٹھیک ہو جائیں گے, یہ ہر مرض کا علاج ہے. اب یہ کھلے عام ایڈورٹائز ہو رہی ہے تو یہ چھپی بات تو نہیں ہے. سر نقصان کتنا ہوگا؟ میں اس کی وجہ یہ بتاتا ہوں کہ اگر ہمارے 49% مرد ہیں اور 51% خواتین ہیں, I can bet on this thing کہ 51 میں سے کم از کم 50% خواتین they desire to look more fair or whitening and all that. کہیں نہ کہیں وہ وکٹمائز بن جاتی ہیں ان کی. سچ اے بگ نمبر. اور مرد, اب تو مرد بھی پیچھے نہیں, ہم سب بھی کچھ نہ پیچھے نہیں. سر جب آپ کے 22 کروڑ میں سے کوئی 18-20 کروڑ کے قریب لوگ اس کا وکٹم ہو سکتے ہیں تو کہاں ہے اتھارٹی؟ ابھی میں نے کانسیکوینسز بھی پوچھنے آپ سے کہ نقصان کتنا ہوتا ہے. میں ابھی بتاتا ہوں, اس کو تھوڑا سا ماڈیفائی کرتا ہوں میں آپ کی اسٹیٹمنٹ کو. کہ آپ نے جیسا کہ 50% اگر لیڈیز ہیں تو 50% میں سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیں کتنی لیڈیز ایسی ہیں ان ٹرمز آف پرسنٹیج جن بیچارے کو کچھ پتہ نہیں ہے. ہاں ٹھیک. اگر آپ لٹریسی ریٹ لے لیں تو 50 میں 46% لیڈیز تو ایسی ہیں جن کو یہ نہیں, جن کو صرف یہ پتہ ہے کہ میں یہ دوائی لگاؤں گی تو میرا رنگ گورا ہو جائے. مطلب انہوں نے دوائی بتانی ہوتی ہے تو وہ یہ بتاتی ہیں کہ یہ سرخ رنگ کی جو ہے نا ڈبی یہ لے کے آنا, نام بھی نہیں پتا ہوتا, نام بھی ان کو پتہ نہیں ہوتا. اور جس ملک میں یہ حالت ہو وہاں آپ کا, میں اگر آپ کو مطلب آپ خود سرپرائز کیا کہ یو ول بی شاکڈ کہ یہ رنگ گورا کرنے والی کریم سے میں اگر آپ کو کوئی کینسر ہوتا ہے تو آپ کو ایک جھٹکا لگے گا. آپ کہیں گے کہ ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے, بٹ اٹ از اے فیکٹ. آپ کسی بھی ایکسپرٹ کو پکڑ لیں, کسی بھی ایکسپرٹ کو, اسکن اسپیشلسٹ کو, اور اسے پوچھیں کہ مرکری کے لانگ ٹرم سائیڈ ایفیکٹس کیا ہیں. لانگ ٹرم سے کیا مراد ہے؟ کتنے عرصے بعد اگر کوئی بندہ اگر کوئی وائٹننگ کریم جس میں مرکری کے انگریڈینٹ جو ہیں وہ 4-5% تک موجود ہیں اور وہ استعمال کرتے ہیں تو ہاؤ لانگ ڈز اٹ ٹیک ٹو کنورٹ یور اسکن لائک vulnerable ٹو کینسر کائنڈ آف اے تھنگ؟ دیکھیں اگر جو چل رہا ہے ٹرینڈ
3-4 दिन में गोरा करने का या हफ्ता गोरा करने का, ये 4% मरकरी की बात नहीं है, ये उससे भी ज़्यादा है? 6% मरकरी की बात है। आप उठा लें, मैं आपको क्रीम या जिप्सी बता दी है, दूसरी जितनी है वाइडनिंग इवन मोर देन 6%। और 6% का मतलब यह है कि अगर आप 1 महीना डेली इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपके स्किन पर फ़ौरन इम्पैक्ट आना शुरू हो जाएगा। ठीक है। आपकी स्किन सबसे पहले तो जो अपना नेचर कलर है वो लूज़ करना शुरू कर दी, फिर स्किन की जो इलास्टिसिटी है हाँ, वो ख़त्म होनी शुरू हो जाएगी। अल्टीमेटली एट द एंड ऑफ डे आफ्टर 6 मंथ जब आपको उसके ब्लिस्टर की शक्ल में या कुछ दाग की शक्ल में, स्पॉट की शक्ल में आपके चेहरे पर निशान आएंगे तो आप डॉक्टर के पास जाएंगे। तो डॉक्टर सबसे पहले ये पूछेगा, हाँ बीबी आप ये बताओ आपने इस्तेमाल क्या किया था। ठीक है, उससे फिर बात शुरू होती है। वो बीबी फिर बताती है वो क्रीम की डबिया, राइट। तो जी इतने 6 महीने से ये इस्तेमाल करती रही। हाँ, तो वो जब वो बताती है उस वक्त तक काफ़ी गड़बड़ हो चुकी है। फिरोज भाई मुझे ये बताएं, मैं लोगों को आपके जरिए एजुकेट करना चाह रहा हूं कि जो क्रीमें मार्केट में मुख्तलिफ शहरों में अवेलेबल हैं, अगर हम उसको टेस्ट करना चाहें लैब में, वे शुड वी गो? मैं ये चाहूंगा कि लोग अपने शहरों में ऐसी क्रीमें आइडेंटिफाई करें जो लोकल हकीम बनाते हैं, लोकल जो क्वैक्स हैं वो बना रहे हैं, और वहां पे उसको आइडेंटिफाई करने के बाद उसको टेस्ट करवाएं कि उसमें मर्करी का लेवल कितने हैं। क्या करना चाहिए, प्रोसीजर क्या है, वेयर टू गो? मैं अलमाज साहब, मैं ये जो आप बहुत लंबे चले गए हैं, शायद इतनी डिटेल में हकीमों के लेवल तक नहीं जाना था। मैं कहता हूँ ये भी बहुत सोसाइटी के लिए मदद होगी कि कम से कम जो कंपनी अपने नाम से टीवी पर एडवर्टाइज कर रही हैं उसी में कोई रूल्स एंड रेगुलेशन डाल दें। ठीक है। एडवर्टाइजिंग में देखिए, एडवर्टाइज ये नहीं कि रूल्स हमारे पास नहीं है, एडवर्टाइजिंग के रूल हैं। ठीक है। मतलब बीइंग ए लायर आपको अच्छी तरह पता है कि अगर मैं अपनी प्रोडक्ट एडवर्टाइज करने जाता हूँ तो मुझे कंपनी को सब कुछ बताना पड़ेगा। राइट। ठीक है, और फिर कंपनी को भी आगे देखना चाहिए, सिर्फ बिजनेस नहीं देखना चाहिए, उसको ये देखना चाहिए कि यह प्रोडक्ट कितना हार्मफुल है। ठीक है। ठीक है। तो अगर आप ये क्रीम उसको छोड़ दें, आप सिर्फ चंद कंपनी ही उठा लें तो आपको पता लग जाएगा। ठीक है। ये तो बात की बात है, उन बेचारों का तो जो हकीम अशर कर रहे हैं या अननोन कंपनियां कर रही हैं वो तो दूसरी बात है, वो तो बेचारे इस वक्त अल्लाह के करम पर है। मुझे ये बताएं कि ये जो कंपनीज, बड़ी कंपनीज की हमने बात की कि इनका इतना मैसिवली सर, हाउ डू दे सर्वाइव? क्या है, कहाँ, किसी को पैसे दे रहे होंगे, किसी को कुछ कर रहे होंगे? मीन इट्स वेरी डिफिकल्ट। हमारे यहाँ पे जिस तरह आपने ये बताया कि आप अपनी प्रोडक्ट को रजिस्टर करवाना होता है तो वो एक दूरबीन की नजर, खुर्दबीन की नज़र से एक एक चीज़ देखते हैं। तो जो हमारे रेगुलेटर अगर बराए नाम भी हैं, इनको छोड़ नहीं सकते। क्या हो रहा है? देखिए मैं आपको बताता हूँ, प्रोडक्ट रजिस्टर नहीं, आप हमारे ऑफिस आकर देखें, हमारा जहाँ वेयर हाउस है हमारा एसी 24 घंटे चलता रहता है। अब हमको उसकी स्टोरेज का भी ख्याल रखना पड़ता है, उसके टेम्परेचर का भी ख्याल रखना पड़ता है। ऐसे प्रोडक्ट्स की एक तो वेयर अबाउट आ गया टीवी पर, जिनको पता है रेगुलेटर्स को, वो चेक ही नहीं करते। अब देखें जहाँ चेक चीज़ नहीं होती तो इट्स मीन समथिंग रॉन्ग समवेयर। बिल्कुल ठीक है। और हम सबको पता है कहाँ गलती है। ठीक है। ठीक है। हमें कोई भी इतनी जुर्रत कर नहीं सकता। नहीं सर, कर रहे हैं ना हम, जुरत। मैं तो आपको बता सकता हूँ आपका यू आर फर्स्ट ड्रॉप ऑफ द रेन। मतलब मैं आपको ये बता सकता हूँ कि ऐसी चीज़ें जो नहीं बिकनी चाहिए, जो नहीं एडवर्टाइज होनी चाहिए, वो खुलेआम बिक रही हैं। बिल्कुल ठीक है। अब हमें ये भी पता है अगर वो खुलेआम बिक रही हैं तो देयर इज रेगुलेटरी बॉडी टू कंट्रोल दिस थिंग, पता है ना हमें। बिल्कुल ठीक है। हाँ, तो फिर सवाल ये उठता है कि अगर रेगुलेटरी बॉडी भी है और उनको पता भी है कि यार इसमें फॉर्मुलेशन ये होगी या इतनी होनी चाहिए, वो नहीं है, तो किस पर रिस्पॉन्सिबिलिटी है? एक बात, जब मैं फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में बात करता हूं तो आपके बारे में कहा जाता है कि आप उन चंद एक लोगों में से हैं जिन्होंने अपना बिजनेस खराब किया, क्योंकि आपकी प्रोडक्ट जो है जिस मकसद के लिए थी उससे हट के इस्तेमाल हो रही थी। जो बेशुमार हमारे पार्लर्स हैं, वहाँ पे ख़वातीन जब मेकअप के लिए जाती हैं और वो उन पे दुनिया जहान की एक्सपेरिमेंटेशन कर रहे होते हैं, तो एंड पे उनकी स्किन पे वो बेटनोवेट लगा देते हैं। ये क्या स्टोरी थी? ये मैं आपको अलमाज साहब ये बताऊँ, ये मुझे उस वक्त पता चली, मैंने जब चार्ज लिया एज ए मैनेजिंग डायरेक्टर फॉर द डर्मेटोलॉजी बिजनेस। तो बेटनोवेट एक प्रोडक्ट है। अब वो उस मतलब यू कांट इवन गेस
کہ وہ کتنی بکتی ہوگی. اگر میں آپ سے سوال کروں تو آپ کریں گے 3 ملین 4 ملین 5 ملین ایئر. میں اگر آپ کو یہ کہوں کہ اس کی سیل 40 ملین ٹیوب 40 ملین ٹیوب جو ہماری پیرنٹ کمپنی کو بھی نہیں پتا تھا. میں آنیسٹلی آپ کو بتاؤں, میں میٹنگ پر گیا تو میں نے کو بتایا ٹو مائی باس, تو ہی واز ریئلی شاکڈ. آر یو شیور؟ میں نے کہا 100% شیور بیکاز ایوری ڈے آئی سی دی سیل. 40 ملین ٹیوب. سر ڈاکٹرز لکھتے تھے 40 نہیں تو پھر ڈاکٹرز کتنے لکھتے میری ایک برانڈ مینیجر تھی ڈاکٹر, وہ بھی بیسیکلی ڈاکٹر ہی تھی. ٹھیک ہے. آئی آسک ہر کہ ڈاکٹر زینب یار اس کے پرسکرپشن ڈیٹا نکالو. جو وہ پرسکرپشن ڈیٹا نکال کر لائی, دیکھیں پیٹنوویٹ جب یوز ہوئی تھی ارلی اسٹیج میں, اس وقت آپ کی فارماسیوٹیکل انڈسٹری اور ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ اتنے ڈیولپ نہیں ہوا تھا, تو اسٹیرائڈ لوگ یوز کرتے تھے فار دی شارٹ ٹرم. ٹھیک ہے. اچھا, اور ابھی بھی شارٹ ٹرم یوز کرتے ہیں. بیٹنوویٹ کے اندر اسٹیرائڈز موجود از اے اسٹیرائڈ. اٹ از ان فیکٹ اسٹیرائڈ. اسٹیرائڈ اینڈ ویری اسٹرانگ اسٹیرائڈ. اچھا, ویری اسٹرانگ ہم اسٹیرائڈ. خود ہمارا لٹریچر اٹھا کر دیکھیں تو وہ کہتا ہے ناٹ سیف فار لانگ ٹرم یوز. مائی گوڈنس, اور لوگوں نے گھروں میں جو بیٹنوویٹ ہے وہ رکھی ہوئی ہے اسٹیرائڈ پر دھڑا دھڑ لگا رہے ہیں صرف گلوئنگ افیکٹ کے لیے. گلوئنگ افیکٹ. اچھا, جب پتہ لگا تو اس کی پرسکرپشن جو تھی ویری نیگلیجیبل. کیا تھا مطلب 40 ملین میں کتنا ہوگا؟ میں سر ناٹ مور دین 5% وہ بھی جی پی سے. مائی گوڈنس, میں نے کہا ڈاکٹر زینب یہ کہاں جاتی ہے, خرید کے ہم سے سی میں تو پھینکنے سے رہے, ہر بندہ بزنس میں ہے ٹو میک منی, تو اس کو انویسٹیگیٹ کراؤ. دین وی اسٹارٹیڈ انویسٹیگیشن. ہمیں یہ پتہ لگا کہ بیٹنوویٹ زیادہ آپ کے بیوٹی پارلر میں یوز ہو رہی ہے. اب اندازہ لگائیں. ہاں, دی کرسنگ اینڈ دی ورڈس افیکٹ. یہ کسی نے ان کو بتا دیا ہوگا کہ یہ لگانے سے آپ کا گلو آ جاتا ہے, اینڈ دے اسٹارٹڈ یوزنگ وداؤٹ ریئلائزنگ کہ یہ اسٹیرائڈس ہیں اور یہ کتنے ہارمفل. اور آئی ٹیل یو ابھی بھی بے شمار بیوٹی پارلرز کے اندر بیٹنوویٹ کا استعمال ابھی بھی. میں آپ کو کہتا ہوں کچھ نہیں, آپ کے 100%. سر ویئر از دیٹ اویئرنیس کیمپین وچ از ریسپانسبلٹی اگین آف دا فارماسیوٹیکل کہ یہ ہماری پروڈکٹ نہ استعمال کریں اس پرپز کے لیے؟ ہم نے کی ہے. اچھا, آپ نے کی؟ ہم نے کی ہے. ٹھیک ہے. ہم نے کیا, ہم نے کہا ہم نے اس پروڈکٹ کو بالکل مار دینا ہے اینڈ ڈونٹ پروموٹ. ہم نے پروموشن وڈرا کر لی تھی ایون ٹو جی پیز. یہ جو ہمیں آپ کو سیمینار, ہم نے جی پیز کے سیمینار کیے اور ان کو ایکسپلین کیا کہ اسٹیرائڈ لانگ ٹرمز میں اس کا یوزیج, آپ کے پاس پیشنٹ آئے آپ ان کو بھی بتائیں, اور آپ ایون بیٹنوویٹ کا لیفلیٹ بھی نکال کر دیکھیں اور لٹریچر بھی آپ کو اتفاق ہو تو آپ دیکھ لیں. میں تو آئی ایم نو مور ان دیٹ کمپنی, تو آپ کو کلیئرلی ادھر لکھا ہوا نظر آئے گا اٹس ناٹ سیف فار لانگ ٹرم یوز. لیکن کتنی کمپنیاں ایسا کرتی ہیں, ٹھیک ہے. اور الٹیمیٹلی دین وی اسٹارٹیڈ پروموٹنگ دی سیفسٹ اسٹیرائڈ. اس کو ہم نے ڈسکریج کرنا شروع کیا. لیکن آج بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بیٹنوویٹ کے استعمال کرنے کا جو انداز ہے اور ریشیو ہے وہ وہی کی وہی ہے. اس کی سیل میں کوئی کمی نہیں آئی, بڑھ رہی ہے. دیکھیں سیل آپ کی اسی صورت میں بڑھتی ہے جب آپ کو اس کا مس یوز ہو رہا ہو. ٹھیک ٹھیک, بالکل ٹھیک. لیکن اب پیناڈول کی ایک دوسری ایگزامپل دیتا ہوں. پیناڈول اگین از اوور ڈرگ. تو ہم نے پیناڈول کا لانگ ٹرم یوز ہم کہتے ہیں از ناٹ گڈ. میرے فادر کے ساتھ انسیڈنٹس ہو چکے ہیں, وہ عادی تھے پیناڈول کھانے کے, تو میں ان کو منع کرتا تھا بابا آپ اتنا روز نہ لیا کریں. اس کا الٹیمیٹلی اگر ریگولرلی کھا رہے ہیں فار ایئرس تو اس کا رزلٹ جو ہوتا ہے کیا رزلٹ کیا ہوتا ہے؟ لیور ڈیمیج. اوکے, فار لانگ ٹرم. اٹ گیوز یو اے لیور ڈیمیج, اور کڈنی پہ بھی افیکٹ ہوتا ہے. کڈنی پر بھی فار لانگ ٹرم. مطلب آپ نے ایک ہیبٹ بنا لی, درد ہو رہی ہے کھاتے جانے, سر درد کی 2 گولیاں لاؤ میں کھا لوں, ٹھیک ہے. تو لانگ ٹرم یوز آف اینی تھنگ, ایون آپ مٹھائی جو ہے, ہمارے خیال سے مٹھائی بڑی سیف ہے, تو آپ مٹھائی کا ایک گلاب جامن ڈیلی کھانا شروع کر دیں تو بتائیں آپ کو کیا ہوگا. ہاں, آپ کا شوگر الٹیمیٹلی گاڈ فاربڈ یہی ہوگا. بالکل ٹھیک. تو ایکسیسو یوز. اب پرابلم کیا ہے ہمارے ہاں, جیسے جس کا آپ پوچھ رہے ہیں سولوشن کیا ہے, یو نو واٹ از دی سولوشن, آئی نو واٹ از دی سولوشن. بالکل ٹھیک ہے سر. جب ہمیں پتہ ہے کہ سولوشن ہے تو پھر اس کا حل کیوں نہیں نکالا جا رہا, لوگوں کو کیوں اس طریقے سے مرنے دیا جا رہا ہے. اینڈ دیٹ آلویز ریمین مائی کنسرن. اور یہ میں آپ سے بھی سوال کروں گا کہ جو آپ اتنی اچھی اب یہ کمپین کر رہے ہیں اویئرنیس کی, اور اپنے فورم سے ان چیزوں کو آپ
पॉइंट आउट करना शुरू करें द एंड कंज्यूमर पुअर पेशेंट हु इज़ नॉट एजुकेटेड, उनको पता लगना चाहिए कि यार जो दवाई भी खाते हैं इसके साइड इफेक्ट है। ठीक ठीक, ये कंसेप्ट क्लियर है। थैंक यू वेरी मच अवान साहब, बहुत शुक्रिया। ये बहुत इंपॉर्टेंट था कि आज हम इन चीज़ों को हाईलाइट करें और वो भी ऐसी शख्सियत के साथ बैठ के जो इन द हेल्म ऑफ द अफेयर, जिन्होंने ये सब चीज़ें होते देखी। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इंसानों की ज़िंदगी बहुत इंपॉर्टेंट है, एक एक शख्स की ज़िंदगी बहुत इंपॉर्टेंट है, और जहाँ पे इतनी बड़ी नेग्लिजेंस नज़र आ रही हो, शायद हमारा रोल इन द मीडिया और ज़्यादा सिग्निफिकेंट हो जाता है। और जहाँ पे हमने वकला के प्लेटफॉर्म पे ये कहा कि हम पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन शुरू करेंगे, नाउ आई रिक्वेस्ट कि यू कम फॉरवर्ड, ब्रिंग अप योर दीज कंप्लेंट्स, और डेफिनेटली हम इन रेगुलेटर्स को और वो तमाम लोग जो इसमें इस क्राइम में हैंड इन ग्लव हैं, will take this in public interest litigation to Lahore High Court and other high courts and get directions so that at least कुछ चीज़ें बार की जा सके, डिटर क्रिएट किया जा सके, ताकि लोगों की ज़िंदगी बेहतर हो। ये वो चीज़ें जो छोटी छोटी चीज़ें हैं, ये मिलियंस ऑफ पीपल उनकी ज़िंदगी जो है वो रिस्क में डालती हैं, एंड वी मस्ट डू एन एफर्ट टू प्रोटेक्ट दोज पीपल। थैंक यू।